डॉन डिजिटल के साथ मैं हूं मैद अली। आज हमारे साथ मौजूद हैं ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ डॉक्टर उबैद। डॉक्टर साहब थैंक यू, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में गैर मेयारी जाली अद्वियात, नकली अद्वियात के हवाले से वफाकी काबीना ने रिसेंटली एक ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की जो है मंजूरी दी। ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम क्या है, किस तरह से ये काम करेगा, ड्राइव कब तक इसको एग्जीक्यूट करेगा, इसकी डेडलाइन क्या है, और आम जो शहरी है मरीज़ वो कब तक अपने मोबाइल से QR कोड के ज़रिए चेक कर सके कि ये जो दवा वो ले रहा है मेडिसन, वो किस हद तक जो है वो जाली है और किस हद तक वो रियल है, ओरिजिनल है। उमैद, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी इन आपके न्यूज़ चैनल पे। सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान नेशनल मेडिसिन रेगुलेटरी अथॉरिटी है मुल्क में, जो कि हम दुनिया की जैसे और रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं वैसे 9 रेगुलेटरी फंक्शंस हम परफॉर्म कर रहे हैं। उसमें से एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन सर्विलेंस का फंक्शन है, जो आपका क्वेश्चन भी परटेन करता है। एडवांसमेंट्स ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ दुनिया में बाकी जगहों पे भी और पाकिस्तान में भी हमने गवर्नमेंट के ये विजन के मुताबिक वी डिसाइडेड टू इंट्रोड्यूस कि हर दवाई के पैक के ऊपर एक 2D बार कोड भी होगा और अलॉन्ग विद ए सीरियल नंबर जो डिटरमिन करेगा दैट जेन्युइननेस ऑफ दवाई, और इसके अलावा 4 चीज़ें और होंगी जो कंफर्म करेंगी उस दवाई के बारे में। इसमें आफ्टर और कंसल्टेटिव प्रोसेस विद द स्टेक होल्डर्स, इसमें हमारी लेजिस्लेशन हो चुकी है, सॉफ्टवेयर जो है ऑलमोस्ट प्रिपेयर है। इंडस्ट्री की रेडीनेस के लिए, प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि इंडस्ट्री ने भी इक्विपमेंट इंस्टॉल करना है, हम इंशाल्लाह ऑलरेडी उनके साथ एक ट्रेनिंग सेशंस में भी हैं, उनको 4 मंथ्स का टाइम दिया गया है और बाय 10th of October दिस सिस्टम विल बी इम्प्लीमेंटेड। अच्छा डॉक्टर साहब, अब आप CEO आए हैं, इससे पहले काफ़ी एक सालों पे ये एक मुहित है कि फार्मास्यूटिकल कंपनी और डॉक्टर्स का एक नेक्सस है कि जो डॉक्टर्स हैं वो प्रिस्क्रिप्शन जब देते हैं तो वो जेनरिक नाम के बजाय ब्रांड नेम देते हैं, तो उसके बाद जो है मरीज़ जाता है तो वो ब्रांड नेम ढूंढता रहता है, तो उससे काफ़ी महंगी जो है अद्वियात वो मिलती हैं। तो इस हवाले से ड्राइव क्या मैकेनिज्म ला रहा है, कोई मिनिस्ट्री के साथ कोई आप मिलकर कोई ऐसा कोई जो है पॉलिसी बना रहे हैं कि जो है वो डॉक्टर जो है वो जेनरिक नाम पे आप लोगों की, हालांकि इस पे एक पॉलिसी भी है कि आप जो केमिकल जो नेम है उसकी आप प्रिस्क्रिप्शन दें। हमारे मुल्क में 1976 का कानून था, उससे पहले जेनेरिक ड्रग एक्ट था 1973 का, विच वाज लेटरली रिपील्ड व्हेन 1976 लेजिस्लेशन वाज प्रोमलगेटेड। उसमें जो प्रोविजन है वो जेनेरिक एंड ब्रांड नेम दोनों के साथ है। एक्ट में भी सब्सिक्वेंट रूल्स भी जो बनाए गए, एंड सिंस देन ये इम्प्लीमेंटेशन में है। तो आपने जो रेफ़र किया कि हमारी कोई एडवाइजरी है, तो देखें एडवाइजरी से तो ये सिस्टम नहीं चलने वाले। आपको जो हमारा हेल्थ सिस्टम है ये एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है। इस इंटीग्रेटेड सिस्टम में ड्रैप एक एंटिटी है, हमारे डॉक्टर्स कम्युनिटी सेकंड है, PMDC थर्ड है, इंडस्ट्री फोर्थ है, एंड ओवरऑल हमारा एक जो है इकोसिस्टम है जिसको कनेक्ट होकर एक हेल्थ सिस्टम बनाया जाता है। तो उस इकोसिस्टम के जब तमाम लोग इस बात पे कन्विंस्ड होंगे कि और पॉलिसी फ्रेमवर्क आएगा, लेजिस्लेशन आएगी। अच्छा, अद्वियात के महंगे होने का जो है सोशल मीडिया के अलावा एक आम आदमी पे हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा बोझ है कि अद्वियात ज़्यादा महंगी होंगी। अभी कुछ रिसेंटली जो सोशल मीडिया पे जो है ना एक पूरा एक ट्रेंड चल रहा है कि जो आई ड्रॉप्स हैं या उसके अलावा जो दीगर अद्वियात है वो काफ़ी महंगे होंगे, मतलब 300 रुपये का आई ड्रॉप जो 1600-1700 रुपये का जो है हो गया। तो मेडिसिन कंट्रोल जो प्राइसिंग की जो पॉलिसी है वो है क्या, उस हवाले से थोड़ा सा बताएं। और दूसरा है कि जो ड्रैप है वो किस तरह से जो है मेडिसिन को रेगुलेट करता है, उसकी जो प्राइसिंग है। जितनी भी प्राइसिंग मैकेनिज्म है that is finally approved for any increase or decrease by the federal government cabinet. तो उसके लिए डेफिनेटली कैबिनेट के लिए भी एक तरीकाकार है, दैट इज़ द ड्रग प्राइसिंग पॉलिसी। बेसिक जो उसका सेक्रेटेरिएट है रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को सुपरवाइज करने का, प्रोसेसिंग करने का और रिकमेंडेशन का, वो ड्रैप है। इसके बाद ड्रैप का एक पॉलिसी बोर्ड है, एंड देन सो ऑन एंड सो फोर्थ, एंड फाइनली कैबिनेट करता है। बट February 2024 में द गवर्नमेंट एट दैट टाइम डिसाइडेड कि दवाइयों की कीमतों को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाए, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल। तो जो नॉन एसेंशियल मेडिसिन्स हैं नाउ उनकी प्राइसेस डीरेगुलेटेड हैं। डीरेगुलेटेड मींस दैट कंपनीज कैन सेल द प्राइस एज पर देयर ओन डिसीजन मेकिंग। तो और ये जो एसेंशियल और नॉन एसेंशियल मेडिसिन का डिफ्रेंशिएशन है ये गवर्नमेंट ने नहीं करना, ये WHO की एक लिस्ट की बेस पे है। अच्छा डॉक्टर साहब, पाकिस्तान अपना API जो है वो बाहर से मंगवाता, तो उस हवाले से ड्रैप और मिनिस्ट्री मिलकर क्या काम कर। दूसरा वैक्सीन पॉलिसी के हवाले से बताएं कि अब कब तक जो है वो ड्रैप उसे अपने उसके इकदाम क्या चल रहे हैं अभी। सबसे पहले मैं API के मुतालिक बताऊंगा, या दोनों को हम मिला के भी जब इसको देखते हैं तो अगेन इसका जो कस्टोडियन है या सिर्फ ड्रैप के और नेशनल हेल्थ सर्विसेज के काम कर लेने से
ہم سمجھیں کہ ویکسین اور اے پی اے پاکستان میں بن جانا ہے تو نہیں. ہم تو ریگولیٹر ہیں فرام دی پرسپیکٹیو آف ڈرگز اینڈ میڈیسن. بٹ جب کوئی انڈسٹری کی بات آتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہمیں اوور آل انفراسٹرکچر اینڈ انوائرمنٹ اور ایکو سسٹم کو دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان میں کیا ایکو سسٹم فار دا انڈسٹری, فار دا مینوفیکچرنگ, اٹ از آل ٹوگیدر اویلیبل اور ناٹ اویلیبل. دا گڈ تھنگ از کہ گورنمنٹ نے اس چیز کو ریئلائز کرتے ہوئے ان دونوں کمپوننٹس کے لیے ایٹ لیسٹ وی مسٹ ہیو سم پالیسی ڈاکومنٹ. تو ویکسین پالیسی ان پرنسپل کیبنٹ نے اپروو کر لی, اس میں کچھ نوک پلک ہو رہی ہے, انشاءاللہ سون اٹ ول بی ڈن. اے پی آئی پالیسی کو بھی مزید امپروو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا آخر میں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا جو 1 ایئر پلان کیا ہے, ایسا کوئی پلان بتائیں, ایسی آپ کس پالیسی پہ کام کر رہے ہیں جس سے جو ایک عام جو شہری ہے وہ ڈریپ سے جو ہے وہ مستفید ہو سکے گا, جو مریض ہے اس کے لیے کیا جو ہے ریلیف آپ کس پہ جو ہے پالیسی پہ کام؟ دیکھیں جی, سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ فار پبلک, کسی بھی ریگولیٹری اتھارٹی کے لیے پبلک کے لیے وہ کیا کر سکتا ہے, وہ سب سے امپورٹنٹلی یہ کر سکتا ہے کہ ایکسیس ٹو میڈیسن ہونی چاہیے. ایکسیس ٹو میڈیسن کا مطلب ہے کہ دوائی کی اویلیبلٹی ہونی چاہیے, اور یہ صرف اویلیبلٹی کی بات نہیں ہے, سیف افیکٹیو کوالٹی دوائی ہونی چاہیے. بٹ ناؤ 2026 آنورڈ ڈریپ نے 5 سال کا ایک اسٹریٹجک پلان دیا, اور یہ اسٹریٹجک پلان ڈریپ کا صرف نہیں ہے, یہ پورے نیشنل ریگولیٹری سسٹم کا ہے. پاکستان میں کتنے ایسے پیشنٹس ہیں کینسر کے, دوسرے جو ڈیزیز ہیں ایسی قسم کی, ان تک جو ہے دوائی پہنچ نہیں پاتی, میڈیسن پہنچ نہیں پاتی, اور وہ ان کے موت ہو جاتی ہے. تو جب آپ کے پاس اس طرح کے کیسز آتے ہیں تو آپ کیا محسوس کرتے ہیں, مطلب کیا چیلنجز ایسے ہیں جو ابھی بھی ڈریپ میں یا پاکستان کے فارما سیکٹر میں یا پاکستان میں ہے, جو ابھی بھی جو ہے لوگ ابھی بھی مر رہے ہیں, ابھی بھی ادویات نہیں بن رہی؟ اگین ڈریپ ون آف آرگنائزیشن ہے جس نے ہیلتھ کیئر سسٹم میں پرفارم کرنا ہے. تو آپ نے کینسر کی بات کی, انفارچونیٹلی ڈیو ٹو ون ریزن اینڈ ادر ریزن ہمارے ہاں جب پیشنٹ ڈائگنوز ہوتا ہے کینسر سے کا, تو موسٹ آف کیسز میں وہ اسٹیج تک پہنچ چکا ہوتا ہے کہ شاید وہ اسٹیج 3 یا اسٹیج 4 کینسر میں ہوتا ہے, کہ دوائی کی اویلیبلٹی ہونے کے باوجود بھی شاید اس کا سروائیول بہت مشکل ہوتا ہے. تو ہمارے ہیلتھ سسٹم کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم ارلی ڈائگنوسس کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب, کوئی آخر میں مریضوں کے لیے مطلب جو ایک میڈیسن متواتر جو ہے کنٹینیوسلی خریدتے ہیں, ان کے لیے کوئی ایسا کوئی خوشخبری, کوئی میڈیسن کوئی سستی ہو, یا کوئی اس حوالے سے کوئی ابھی اقدامات کوئی ڈریپ کر رہی ہے؟ اگر ہم دیکھیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم, جب سے ڈی ریگولیشن بھی ہوا تو ہم نے نا ایک سروے کرایا. اس سروے کے مطابق کہ جی واٹ از دی امپیکٹ آف ڈی ریگولیشن آن دا پرائسز آف میڈیسنس, تو دیکھیں اس میں بڑے ہمیں حیران کن ریزلٹس بھی ملے. ٹھیک ہے, دیر از مکس اینڈ میچ, بعض جگہوں پہ دوائیوں کی قیمتیں بڑی بھی ہیں, بٹ اسٹل 40% آف میڈیسنز آر کرنٹلی بینگ سولڈ آن دی لیس پرائس دین اپرووڈ ون. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیو ٹو مارکیٹ کمپٹیشن, جو ہم بات بھی کرتے ہیں کہ کمپٹیشن کی وجہ سے پرائسز جو ہیں مارکیٹ میں کم بھی ہو رہی ہیں. جی شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا. جی ڈاکٹر عبید صاحب کی آپ نے بات سنی, بہت ہی جلد جو ہے ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے فارماسیوٹیکل کمپنی اور پورے سسٹم کے لیے کہ ٹریک اینڈ ٹریس جو سسٹم ہے بہت جلد ایگزیکیوٹ ہو جائے گا, اور جو ایک عام شہری ہے, مریض ہے, وہ جو ہے اپنے موبائل کے ذریعے جو ہے QR کوڈ کے ذریعے اسکین کر کے جو ہے وہ اس چیز کا اندازہ اور پتہ لگا سکتا ہے کہ یہ جو وہ دوا لے رہا ہے, میڈیسن لے رہا ہے, وہ کس حد تک جو ہے جعلی ہے اور کس حد تک جو ہے وہ اوریجنل اور ریئل ہے.